मक्कातुल मुकरमा की प्यारी सी सुबह बनु हाशम बनु कुरैश जो कबीले यहाँ आबाद थे, उनके मकानात जो थे, जिस जगह मौजूद थे, जिस जगह ये कबीले आबाद थे, अब वो जगह तब्दील हो चुकी है। लेकिन बताया जाता है कि ये वो जगह है जहाँ बनु हाशम और बनु कुरैश के कबीले जो थे ये यहाँ आबाद थे। आका अलैहिस्सलाम का ताल्लुक़ बनु हाशम के साथ था और ये हिजाज़ का इलाका कहलाता है। मक्कातुल मुकरमा में मक्कातुल मुकरमा जहाँ आका अलैहिस्सलाम की विलादत बसआदत हुई, ये भी हरम शरीफ के बिल्कुल साथ ही है। सफ़ा मरवा से आप बाहर निकलें तो सामने अभी सऊदी गवर्नमेंट ने वहाँ एक लाइब्रेरी बनाई है, तो वो लाइब्रेरी जो है वो आका अलैहिस्सलाम की जाए पैदाइश की जगह है। आका अलैहिस्सलाम की विलादत बसआदत इसी मोहल्ले के अंदर, इसी मकान के अंदर हुई, जिस जगह अब सऊदी गवर्नमेंट ने वहाँ बनाई हुई है लाइब्रेरी। ये हरम शरीफ का टावर भी आपको नज़र आ रहा है। ये बिल्कुल वही करीब का इलाका है जहाँ जो है आका अलैहिस्सलाम ने अपनी बचपन के दिन जो है ये गुजारे हैं। और ये मक्कातुल मुकरमा की सुबह का आगाज़ है, चहल कदमी शुरू हो गई है, लोग अपने अपने काम के आगाज़ के अंदर निकल रहे हैं। और ये पहाड़ी का इलाका है, साथ में जो है ये पहाड़ी की ऊंचाई भी है, यहाँ से लोग ऊपर की तरफ जाते हैं और यहाँ बहुत सारे लोग जो हैं यहाँ आबाद हैं। ये देखिए मक्कातुल मुकरमा का प्यारा सा व्यू जो है, प्यारा सा मंज़र आपको नज़र आ रहा है। ये मक्कातुल मुकरमा है। अल्लाह ताला हर बंदे को देखने की सआदत अता फ़रमाए। यहाँ से अगर आप नीचे जाना चाहते हैं हरम शरीफ की तरफ, तो आप ये नीचे उन जो है ये ढलान की तरफ जाएंगे। अगर जो है आप ऊपर मोहल्ले में जाना चाहते हैं तो आप यहाँ से ऊपर की तरफ जाएंगे, ऊंचाई की तरफ। ये गाड़ी ऊपर की तरफ जा रही है, ये मोहल्ला सारा ऊपर है। अगर आप नीचे जाना चाहेंगे हरम शरीफ की तरफ तो आप यहाँ से नीचे जाएंगे और हम नीचे चलते हैं। वहाँ से हमने नाश्ता भी लेना है और आपको दिखाएंगे कैसा व्यू है नीचे का। ये शारा इब्राहिम खलील के मनाज़र हैं। यहाँ गाड़ियाँ उतरना शुरू हो गई हैं। बहुत सारे ज़ायरीन हुज्जाज किराम जो है मक्कातुल मुकरमा में दाखिल हो रहे हैं और जिनका यहाँ से वक्त पूरा हो चुका है वो अपने अपने शहरों के लिए, अपने अपने कंट्रीज़ के लिए, अपने अपने मुल्कों के लिए रवाना हो रहे हैं। ये छोटा सा बच्चा एक व्हील चेयर लेके चढ़ाई की तरफ जा रहा है। ये शारा इब्राहिम खलील है, इसे मिसफल कुबरी का रोड भी कहा जाता है और इसे जो है कबूतर चौक की तरफ जाने वाला रोड भी कहा जाता है। यहाँ जब भी आप आएँ तो उतरने से पहले ही अपना सामान कलेक्ट ज़रूर कीजिएगा अच्छे तरीके से, जल्दी से ना उतर जाइएगा गाड़ी से। और दूसरा जो ही आप आ जाएँ तो अपना गाड़ी नंबर ज़रूर आप उतरते ही नोट कर लें, ताकि गाड़ियाँ बहुत सारी होती हैं, कहीं गाड़ियों के अंदर आपको मुश्किल पेश ना आए। गाड़ियों का बहुत ज़्यादा रश है, ये देखें गाड़ियाँ ही गाड़ियाँ हैं, बसें ही बसें हैं। तो आपने सफ़र के अंदर कंफ्यूज नहीं होना, क्योंकि पूरी दुनिया से यहाँ लोग आते हैं, तो यहाँ रश नहीं होगा तो फिर भाई कहाँ रश होगा। ये देखें शुर्ता जो है गाड़ी वालों को भगा रहा है कि आप गाड़ी लाइन में लगाएं, आगे पीछे करें। ये रश जब होता है तो ये पुलिस वाले भी हरकत में आते हैं ताकि कहीं भी ट्रैफिक जाम ना हो। ये देखें गाड़ी वाले से नाराज़ हो रहा है, उसे जल्दी से यहाँ से भगाएगा और उसे गाड़ी निकालना पड़ेगी। इस लिहाज से आप जल्दी से अपना सामान नीचे उतार लें या रख लें, ताकि गाड़ी वाले को मुश्किल पेश ना आए और आप अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो जाएं। मक्कातुल मुकरमा में सुबह का सूरज जो है बड़ी सफाई के साथ साफ़ सुथरा निकलता है, क्योंकि यहाँ मौसम जो है ये बिल्कुल साफ़ रहता है। इसी वजह से गर्मी जो है ये बहुत ज़्यादा होती है। ये देखें अपना सामान इकट्ठा करके खड़े हैं, अब इनकी गाड़ी आएगी तो ये यहाँ से निकलेंगे। ये भी देखें ये इनका सामान जो है ये होटल से बाहर आ चुका है और ये भी अपना सामान लेके अपनी गाड़ी की तलाश के अंदर हैं। अब ये भी इंडिया के लोग हैं, ये इंडिया की तरफ रवाना हो रहे हैं। ये सामने कुछ लोग हैं, ये जो हैं उम्रा करके अभी अभी हरम शरीफ से बाहर निकल रहे हैं। अभी अपना हलक करवाएंगे, यानी बाल कटवाएंगे, फिर अपना एहराम जो है ये खोलेंगे। ये गाड़ियाँ बहुत ज़्यादा कसीर तादाद के अंदर आ रही हैं और हुज्जाज किराम ज़ायरीन जो आने वाले हैं वो आ रहे हैं, जो जाने वाले हैं वो जा रहे हैं। हरम शरीफ से नमाज़ पढ़ के कुछ लोग तो बहुत जल्दी आ जाते हैं
اور کچھ لوگ وہاں بیٹھ کے اللہ تعالیٰ کی عبادت کے اندر مشغول رہتے ہیں، اور پھر آہستہ آہستہ وہ بھی اپنے ہوٹل کی طرف روانہ ہوتے ہیں۔ کچھ لوگ ناشتہ ساتھ لے کے آتے ہیں اور کچھ وہیں سے ناشتہ کر لیتے ہیں۔ یہ بنگلہ دیش کے لوگ ہیں، انہوں نے یہ پیلا کپڑا نشانی کے لیے رکھا ہوا ہے اپنے گلے کے اندر، تاکہ ہم دور سے پہچانے جائیں، نشانی رکھی جائے کہ کہاں سے جانا ہے، کس طرف سے آنا ہے۔ یہ انڈیا کا ایک گروپ ہے، یہ زیارت پہ جانے کے لیے تیار ہیں، انہوں نے سارے حاجی اپنے اتار لیے ہیں۔ اب یہ گاڑی کا ویٹ کریں گے، جو ہی بس آئے گی، ان کی گاڑی آئے گی تو پھر یہ جلدی سے روانہ ہو جائیں گے، اور جو ہے روانہ ہو کے پھر یہ مکہ المکرمہ کی مقدس زیارات کے لیے جانے کے لیے تیار ہیں۔ کبوتر چوک سے ذرا پہلے ہی یہ پاکستانی ہوٹل ہیں، یہاں سے انڈیا کے لوگ، پاکستان کے لوگ، بنگلہ دیش کے لوگ جو ہیں یہاں سے کھانا کھاتے ہیں۔ اور یہ کریانے کی ایک دکان ہے بہت بڑی، عربی کے اندر اسے تموینات بھی کہا جاتا ہے اور بقالہ بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے اندر کریانے کی ہر چیز موجود ہے، صابن، شیمپو، کھانے کی اشیاء، ٹکی ٹافی جو ہے، اور بہت ساری چیزیں جو ہیں آپ کو یہاں سے بآسانی مل جائیں گی۔ یہ کریانے کی دکان ہے مکہ المکرمہ کی۔ یہ بھائی اپنی فیملی کے لیے ناشتہ لے کے آ رہے ہیں، باقی سارے ہوٹل میں ہوں گے تو یقیناً یہ سب کے لیے ناشتہ لے کے جو ہے اپنے ہوٹل پہنچیں گے، پھر سب لوگ ان کے ساتھ مل کے ناشتہ کریں گے۔ یہ مکہ المکرمہ کا بدو ہے، سادہ بندہ ہے، یہ اپنی ویل چیئر لے کے روڈ کے اوپر جائے گا، پھر وہاں سے کوئی نہ کوئی طواف کے لیے، حرم جانے کے لیے، صفا مروہ کی سعی کے لیے جو ہے اسے اتفاق کرے گا، پھر یہ پیسے لے کے انہیں یہ مزدوری پہ کام کرے گا۔ یہ لوگ زیارت کے لیے جا رہے ہیں، انڈیا کا جو ہے یہ گروپ ہے، ان کی گاڑی ابھی پہنچی ہے۔ یہ سارے بڑی تیزی کے ساتھ جو ہے گاڑی کی طرف بڑھ رہے ہیں، یہاں سے یہ مکہ المکرمہ کی بہت مقدس پیاری سی زیارات کے لیے جائیں گے۔ دو بھائی اپنی ماں جی کی ویل چیئر کو اٹھا کے حرم شریف کی طرف جا رہے ہیں۔ یہ بھی میں نے کہا بہت بڑا اچھا فریضہ ہے کہ اپنے بوڑھے والدین کی خدمت کے لیے آپ آئیں اور انہیں لے جائیں۔ اس گاڑی کے اندر ہوٹل والوں کا ناشتہ جا رہا ہے، یہ بھی گاڑی ناشتے کی گاڑی ہے، یہاں فریزر لگا ہوتا ہے، اور حجاج کرام کا، زائرین کا، معتمرین کا ناشتہ جو ہے یہ ہوٹل کے اندر پہنچ جاتا ہے۔ یہ بھی گاڑی وہی ہے، یہ دیکھیں ناشتے کی گاڑیاں ہیں، یہ اس کے اندر مواد غذائیہ یعنی کھانے والی بہت سی اشیاء ہوتی ہیں۔ اس سے بہترین ڈسپلن والے لوگ جو ہیں یہ انڈونیشیا کے اور ترکی کے ہیں، یہ ایک ساتھ جائیں گے، ان کے ثقافت، ان کا جو کارڈ وغیرہ ہے یہ ایک جیسا ہوتا ہے۔ یہ زیادہ تر لوگ 99% لوگ یہ گم نہیں ہوتے۔ ہمارے پاکستان اور انڈیا کے لوگ جو ہیں یہ کسی کی بات نہیں مانتے، اپنی مرضی کے ساتھ نکلتے ہیں، پھر گم ہو جاتے ہیں، پریشان رہتے ہیں، پھر ساتھ والوں کو پریشان کرتے ہیں، کیونکہ ہم جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ مل کے نہیں جاتے۔ جس طرح لوگ مکہ المکرمہ میں آنے کے لیے ایکسائٹڈ ہوتے ہیں، بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے، اسی طرح اپنے اپنے شہر میں جانے کے لیے بھی لوگ بہت زیادہ ایکسائٹڈ ہوتے ہیں، خوشی محسوس کرتے ہیں۔ اور یہ سنت بھی ہے، آقا علیہ السلام جب بھی کسی جنگ سے واپس آتے تو مدینہ منورہ کی دیواروں کو، پہاڑوں کو دیکھ کے اپنی سواری کو تیز فرما لیتے، اور جو ہی آقا علیہ السلام کا شہر دیار، شہر حبیب، شہر مدینہ قریب آتا تو حضور اپنی سواری کو کھڑا کرتے اور جلدی سے مسجد نبوی کے اندر جاتے، پھر جو ہے وہاں اللہ کا شکر ادا کرتے، نوافل ادا کرتے، پھر اپنی بیٹی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے گھر جاتے، پھر ازواج مطہرات کے حجرے کے اندر چلے جاتے۔ یہ معمول ہے، یہ سنت مصطفیٰ ہے، اپنے وطن سے، اپنے گاؤں سے، آبائی گاؤں سے محبت کرنا۔